जाफर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार है। बिल्कुल ईदगाह रोड पे लबे सड़क देवबंद की ईदगाह के पास है। और ये जो पूरी ज़मीन है ना कब्रिस्तान की, ये अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी की ज़ाती है। आखिर उम्र में उनकी अहलिया ने, अल्लामा की अहलिया ने अपने कुछ सोने के जेवरात को बेचकर ये ज़मीन खरीदी थी। और ये अल्लामा और उनके ख़ानदान की खबरें हैं सब। अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह ये भी हज़रत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्दों में हैं। और इनका ख़ास इम्तियाज़ ये था कि अल्लाह पाक ने हदीस में रिवायतन और दिरायतन दोनों एतबार से यद तुला अता फरमाया था। बहुत ज़बरदस्त महारत रखते थे, ख़ास करके हाफ़ज़ा इनका बहुत कवी था। और उलमा फरमाते कि इनका हाफ़ज़ा जो कवी था उसकी बुनियादी वजह यह है कि 7 साल की उम्र के बाद पूरी ज़िंदगी, चाहे कुरान हो चाहे किताब हो, उर्दू की किसी भी किताब को कभी भी उन्होंने बेवुज़ू हाथ नहीं लगाया। 7 साल की उम्र के बाद आखिर तक हमेशा बावुज़ू, हत्ता कि इतना अदब करते थे कि किताब के जो हाशिए लिखे हुए होते हैं उसमें क्या होता है कि हाशिया एक तो सीधा लिखा हुआ है, जगह नहीं थी ऐसे टेढ़े लिखा हुआ है, जैसे हमने कल लाइब्रेरी में देखा। तो हम लोग क्या करते हैं कि पढ़ते हुए अगर हाशिया पढ़ना है तो इस तरह किताब अपनी तरफ घुमा देते हैं। अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह किताब का इतना अदब करते थे कि कभी किताब को घुमाते नहीं थे, वो खुद घूमते रहते थे। इतने बाअदब इंसान। तो बाअदब बानसीब, बेअदब बेनसीब, पीर जुल्फ़िकार साहब की किताब है। तो इनको जो कुछ अल्लाह पाक ने नवाजा, अदब की बुनियाद पर नवाजा। और इनके हाफ़ज़े का आलम यह था कि एक मरतबा बाहर जामिया अज़हर या कोई और कहीं गए थे लाइब्रेरी में, और आज जो नूरुल इज़ा पढ़ाई जाती है मदारिस में फ़िक़्ह की बुनियादी किताब, वो नूरुल इज़ा पहले निसाब में नहीं थी, अरबी किताब है। इनको ये अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी वहाँ पे गए, उन्होंने किताब देखी तो किताब बहुत अच्छी लगी उन्होंने। तो फिर वो जो अंचारन था, नाजिम था कुतुब खाने का, उससे बात की कि भाई ये किताब मुझे दे दो, मैं इसको इंशाअल्लाह निसाब में दाखिल करवाऊँगा। तो उसने कहा कि हम नहीं दे सकते, देने की इजाज़त नहीं है। तो अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि एक मरतबा मुझे पढ़ने का मौका दो। उन्होंने पढ़ा, उसके बाद फिर यहाँ आए, अपने कलम से एक ही मरतबा में पढ़ के आए थे, हू बहू हाशिए के साथ किताब वो लिख मारी। बल्कि किताब लिखते हुए उनको एक मसले में गलती का एहसास हुआ, यहाँ से ख़त लिखा कि आपके उस नूरुल इज़ा के नुस्खे में इस सफ़े पे इस लाइन पे ये गलती है, इसको सही कर लेना। ये इनके हाफ़ज़े का आलम था। बहुत बड़े अल्लाह के वली, इनको इल्म के सिवा कुछ, जैसे आज बहरुल उलूम मौलाना नेमतुल्लाह साहब है, सेम इसी तरह, यानी सिर्फ इल्म के और किताबों पे लगे रहते थे। आखिर उम्र में जब मस्सा की बीमारी हो गई, खून जारी था, उसी वक्त भी वो किताबों में मशगूल रहते थे। एक मरतबा अफ़वाह फैली कि उनका इंतकाल हो गया है, और वो मरज़ुल वफ़ात में भी थे। तो उस वक्त बहुत सारे उनके शागिर्द दौड़ के उनका घर ये करीब ही में था, झोंपड़ा था, वहाँ पे आए तो देखा कि हज़रत बिल्कुल अपने घर के कोने में बैठे बैठे 2 जानू झुके हुए किताब का मुताला कर रहे थे। ये आखिरी उम्र की बात है, मरज़ुल वफ़ात में जब चल रहे थे, और यहाँ हदीस का दर्स दे रहे थे। उसके बाद ये डाबेल चले गए थे किसी वजह से, और डाबेल के सबसे पहले शेखुल हदीस यही बने। सबसे पहले डाबेल, जामिया इस्लामिया तालीमुद्दीन गुजरात डाबेल के अंदर जो सबसे पहले बुखारी का दर्स दिया इन्होंने दिया। और इनका ख़ास चहीता शागिर्द अल्लामा यूसुफ बिन नूरी, वो यहाँ इनके पास ही पढ़ते थे। जब इनके उस्ताद अल्लामा चले गए तो इन्होंने वो भी दारुल छोड़ के डाबेल चले गए। और डाबेल से पहला फारिग तालिब इल्म अल्लामा यूसुफ बिन नूरी, जो पार्टीशन के बाद पाकिस्तान चले गए थे, और जामिया बिन नूरिया जिन्होंने कायम किया, जिसका फतवा पूरी दुनिया में चलता है। और ख़ास करके तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत के सरखेल थे, इमाम थे ये। जो मुनाजरा हुआ था बहावलपुर के अंदर, मैंने जो छोटा सा वाक़या आपको बयान किया था, बहावलपुर में पाकिस्तान में हुआ ये था कि एक औरत, एक लड़की थी, वो मुसलमान थी, और उसने शादी की थी कादियानी मर्द से। अब दोनों का मसला कोर्ट में चला, तो कोर्ट ने मसला ये उठाया कि कादियानी मुसलमान है या नहीं है। तो वहाँ के उलमा मुतफक्किर हुए और उन्होंने पूरा मवाद तैयार किया। उसके बाद अल्लामा कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह से दुआएं लेने के लिए आए। तो अल्लामा कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह मरज़ुल वफ़ात में थे, और उन्होंने कहा कि मेरे अंदर ये ताकत नहीं है कि मैं ये सुनूं, क्योंकि अंग्रेज़ बहुत मक्कार और चालाक है। मेरे अंदर ये ताकत नहीं है
کہ میں موت سے پہلے یہ سنوں کہ قادیانی کیس جیت چکا ہے، اس لیے میں بنفس نفیس چلوں گا، کیونکہ وہ بہت مکار ہے، اس کے سوالوں کو سمجھنا اور جواب دینا اتنا آسان نہیں ہے۔ علامہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ مرض الوفات میں خود تشریف لے گئے تھے اپنے شاگردوں کے ساتھ وہاں بہاولپور میں، اور تاریخ پہ خود انہوں نے وکالت کی تھی، اور ایسی زبردست وکالت کی تھی کہ وہ جو ان کا قادیانی کا جو وکیل تھا، وہ وکیل جب کسی کتاب کو لے کر بیان کرتا تھا، عبارت کو کوٹ کرتا تھا، حضرت کہتے تھے کہ جج سے مطالبہ کرتے تھے کہ اس کے ہاتھ میں سے آپ کتاب لے لیجئے، یہ مکاری سے، دجل سے، فریب اور جھوٹ سے کام لے رہا ہے، اور یہ وہ عبارت نہیں ہے جو پڑھ رہا ہے، یہ عبارت وہ ہے جو میں پڑھ رہا ہوں۔ جج کہہ رہا ہے آپ کو کیسے معلوم؟ کہ یہ کتاب میں نے 40 سال پہلے پڑھی تھی۔ فتاوی شامی 12 جلدوں میں، فقہ کی بہت بنیادی کتاب ہے، 17 دنوں میں انہوں نے پڑھ لی تھی، اور ایسے پڑھی تھی کہ باقاعدہ اس کا خلاصہ لکھتے چلے گئے تھے، 17 دن میں مکمل کی تھی۔ اور بعد میں ان کے شاگردوں کا کہنا یہ ہے کہ بخاری پڑھاتے ہوئے فتاوی شامی کے جب مسائل پہ بات آتی تھی، فتاوی شامی کے حوالے دیتے تھے صفحات کے ساتھ، اور یہ کہتے تھے کہ آپ دیکھ لینا میں نے ابھی سے 25, 30, 40 سال پہلے پڑھی ہے۔ اتنا زبردست اللہ پاک نے حافظہ دیا تھا۔ ہمارے قریبی اکابرین میں اتنا بڑا حافظہ اور کسی اکابر کے پاس نہیں تھا، سب سے بڑے حافظے کے مالک تھے، اور وہی ادب کی بنیاد پر دیا تھا۔ تو خیر وہ جو مسئلہ چلا تھا بہاولپور میں، 5 گھنٹے حضرت نے وکالت کی تھی، 5 گھنٹے تک کتابوں کا حوالہ دیتے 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 اندر پورا جج کے سامنے کا پورا کمرہ ٹیبل پہ کتابوں سے بھر گیا تھا، حضرت کی ویل چیئر باہر چلی گئی تھی۔ اتنے زبردست عالم دین تھے، اور وہ یہ فرماتے تھے کہ اگر کوئی ختم نبوت کا کام کرتا ہے، ان کا مقولہ ہے خاص، اگر کوئی ختم نبوت کا کام کرتا ہے تو میں شہادت دیتا ہوں کہ حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی ضرور سفارش کریں گے۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ ختم نبوت کا کام کرنا، تحفظ ختم نبوت کا کام کرنا، گویا کہ اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی، آپ کی عزت کی، آپ کے علم کی حفاظت ہے۔ اس لیے حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص کی سفارش کریں گے جو تحفظ ختم نبوت کا کام کریں گے۔ تحفظ ختم نبوت کے سرخیل تھے، اور یہی وہ پہلے انسان ہیں جنہوں نے قادیانیوں کو باقاعدہ کورٹ سے وکالت کر کے آفیشلی ان کو کافر قرار دیا۔ یہ علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ کا مزار ہے، جن کا انتقال 1932 میں ہوا تھا۔ حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد ہیں، بالکل عیدگاہ روڈ پہ، عیدگاہ کے سامنے ہی لبے سڑک ان کا یہ مزار ہے، اور یہ پورا یہ ان کا خاندان ہے۔ یہ علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ کی اہلیہ محترمہ ہے، اور یہ ان کے بغل میں علامہ کے بیٹے ہیں، اس سائڈ میں مولانا انظر شاہ مسعودی جو دارالعلوم وقف کے شیخ الحدیث تھے، یہ بھی حضرت کے بیٹے ہیں، اور یہ مولانا انظر شاہ مسعودی کی اہلیہ۔ اس طرح یہ پورا ان کا خاندان یہاں پہ سویا ہوا ہے۔ بہت مبارک جگہ ہے، اتنے بڑے امام العصر محدث عصر سوئے ہوئے ہیں، اس کے باوجود یہاں نہ کوئی بدعات کا نام و نشان ہے، نہ کوئی پختہ قبر نظر آ رہی ہے۔ جیسے عام قبرستان ہوتا ہے ویسے ان کی قبریں ہیں۔ بس دعا کرے اللہ پاک ان کے علوم کو قیامت تک محفوظ رکھے، ہم لوگوں کو ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ پاک نے ان کو مطالعے کا، علم کا جو ذوق دیا تھا، وہ ذوق اللہ پاک ہمیں بھی عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔